Why do Muslims refrain from saying Vande Mataram? Before I give the answer, why do Muslims refrain, I would give some advice that even the Hindus should refrain. Why? Because it goes against the scriptures. As I mentioned earlier. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस्लाम की खूबियों में से एक अहम खूबी अकीदा तौहीद है। इसमें अदना सी शिरकत भी गवारा नहीं। अल्लाह की जात के साथ किसी को शरीक करना गुनाह अजीम है। इसी अकीदा तौहीद के लिए दुनिया बनाई गई, इंसानों को पैदा किया गया, जन्नत व जहन्नुम बनाई गई और अंबिया और रसूल भेजे गए। इसीलिए मुसलमान हर दौर में इसकी हिफाजत करते रहे और क्यों न करें कि इस्लाम की पहली बुनियाद है। आजकल हिंदुस्तान में वंदे मातरम पर गुफ्तगू चल रही है, जो हिंदुस्तान का एक मजहबी गीत है। चूँकि ये गीत इस्लामी अकीदे पर कारी ज़र्ब है, इसलिए आज की वीडियो में हम इस सिलसिले में गुफ्तगू करेंगे। वंदे मातरम बांग्ला ज़बान के मशहूर नावल निगार बंकम चटर्जी की नावल आनंद मिट में शामिल है। बुनियादी तौर पर ये नावल इस्लाम दुश्मनी पर मबनी है और इसमें अंग्रेजों को अपना मसीहा साबित किया गया है। वंदे मातरम नावल का एक हिस्सा है। इस गीत में भारत को दुर्गा माँ साबित किया गया। यही वजह है कि आजादी से पहले ही ये मुतनाज़ बन गया था। जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और डॉक्टर लोहिया जैसे लोगों ने इस गीत की मुखालिफत की थी और जब भारत के कौमी गीत के इंतखाब की बात आई तो एक ग्रुप की कोशिश के बावजूद इस गीत को कौमी गीत में शामिल नहीं किया गया, बल्कि बांग्ला शायर रविंद्रनाथ टैगोर के गीत को भारत का कौमी गीत बनाया गया, जिसमें मुल्क की तारीफ की गई और किसी के जज्बात को ठेस नहीं पहुँचाई गई। नाजरीन, वंदे मातरम से मुतल्लिक ही सवाल एक लड़की ने डॉक्टर जाकिर नाइक से किया था। उसने कहा, भारत में मुसलमान वंदे मातरम क्यों नहीं कहते? क्योंकि वंदे मातरम तो एक नारा है जो भारत में रहने वालों को एक मकाम देता है, उनके दिल में अपने देश के लिए मोहब्बत जगाता है। ये किसी मजहब का तो प्रचार नहीं करता। The Muslim brethren in India, why do they refrain from saying Vande Mataram? And what is the reason? I mean, Vande Mataram is a thing which symbolizes Indian nationalists and doesn't have a religious identity. डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल के जवाब में कहा कि हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी गाना या कोई भी चीज जो हम कहते हैं, इसका मतलब क्या है। आप जब वंदे मातरम पढ़ते हैं, इसका मतलब हम सजदा करते हैं इस देश को जो हमारी माता, और हम इसकी पूजा करते हैं। मुसलमानों के लिए ये शिर्क है और हिंदुइज्म में भी ये गलत है। मैंने हिंदू मत से मुतालिक भी बार बार बताया कि इसमें भी एक खुदा का तसव्वुर है। हिंदुइज्म की तालीमात के मुताबिक भी आपको एक खुदा की इबादत करनी चाहिए, धरती की नहीं। तो हिंदुइज्म में भी ये गलत है, ईसाईयत में भी, इस्लाम में भी। मगर आम हिंदू अपने मजहब को नहीं जानते, वो अपनी मजहबी किताबें नहीं पढ़ते। अगर आप कोई भी गाना गाते हैं और इसके मतलब खुदा के खिलाफ है, तो ऐसा गाना गाना गलत है। इस मुल्क का बनाने वाला भी खुदा है, तो जो चीज अपने बनने में किसी की मोहताज हो, उसकी इबादत नहीं की जा सकती, ना उसके आगे झुका जा सकता है। आप आम हिंदुओं से पूछें तो उनको नहीं मालूम वंदे मातरम उनके अपने सहीफों के खिलाफ जाता है। आप किसी भी हिंदू स्कॉलर से पूछें तो उनको मालूम है, मगर वो आपको इससे मना करें या न करें, ये उनकी मर्जी है। भारत में मुसलमान रहते हैं, वो मुल्क से मोहब्बत करते हैं, उसका कानून मानते हैं, मगर जब तक उनके कानून खुदाई कानून से मुतसादम न हो, हमें उनको मानने में कोई तामल नहीं। लेकिन अगर ये शरीयत के खिलाफ जाते हैं तो हम इसको नहीं मानते। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हिंदू एक दूसरे से मिलते हैं तो नमस्ते कहते हैं, मगर वो इसका मतलब नहीं जानते। इसका मतलब है मैं आपको सर झुकाकर नमन करता हूँ या इज्जत देता हूँ। सर झुकाकर किसी को इज्जत देना शिर्क है, ये हराम है, मना है। आप किसी के आगे भी सर नहीं झुका सकते, चाहे आप किसी से मोहब्बत करते हो, उनकी इज्जत करते हो, आप सर झुका कर नहीं मिल सकते। सर झुकाना है तो सिर्फ खुदा के सामने और कोई खुदा नहीं। आप किसी की इज्जत कर सकते हैं, उसकी बातों पर अमल कर सकते हैं, मगर उसके सामने सर नहीं झुका सकते। इसलिए कोई मुझे कहेगा कि नमस्ते, तो मैं जवाब दूंगा कि अस्सलामु अलैकुम, यानी आप पर सलामती हो, क्योंकि ये सर झुकेगा तो सिर्फ खुदा के सामने। चाहे आप मुझे नमस्ते कहें, मगर मैं आपको इसका जवाब आपके मानों में नहीं दे सकता, अपने तरीके के मुताबिक जवाब दूंगा, क्योंकि मैं जानता हूँ जो लोग नहीं जानते वो ऐसा कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं मुंबई एयरपोर्ट पर जा रहा था तो एक हिंदू खातून ने मुझसे पूछा, आप डॉक्टर जाकिर नाइक हैं?
اس نے کہا میں آپ کا روز پروگرام دیکھتی ہوں, بھارت میں دبئی سے 25 سال بعد آ رہی ہوں. اس نے تعریف کی اور پھر کہنے لگی کہ میں تمہارے پیر چھونا چاہتی ہوں. اس نے پوچھا کیوں, آپ جو بھی کہو میں آپ کی بات مانوں گی. تو میں نے کہا آپ قرآن مجید پڑھیں اور اس پر عمل کریں. ہندوازم میں بھی یہ لکھا ہے کہ ایک خدا کی عبادت کرنی چاہیے, جتنے بھی پیغمبر ہیں ان کو ماننا چاہیے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ماننا چاہیے. تو اگر آپ کو ہندو مت پر عمل کرنا ہے تو ایک خدا کو ماننا پڑے گا اور آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ماننا ہوگا. We Muslims, we love the country. We respect the country. We follow the laws of the country. As long as the law of the country do not go against the law of the Creator Almighty God, we have no objection in following any law of any country. But if the law of the country contradicts against the law of Almighty God, then we don't follow. ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ کوئی سعودی عرب میں رہنے والا مسلمان سعودی عرب کی زمین کو سجدہ نہیں کرے گا کیونکہ یہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے. پاکستان میں کوئی پاکستانی مسلمان اپنی زمین کو سجدہ نہیں کرے گا. یہ صرف بھارت کے لیے مخصوص نہیں ہے. سعودی عرب یا پاکستان اللہ تعالیٰ سے بڑے نہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی ایک حقیر سی تخلیق ہے. تو تخلیق کو سجدہ نہیں کیا جاتا بلکہ خالق کو کیا جاتا ہے. اسلامی تعلیمات کے مطابق اللہ تعالیٰ اور اس کے آخری رسول کے بعد ہم سب سے زیادہ عزت اپنی ماں کی کرتے ہیں. ہماری ماں نے ہمیں 9 ماہ اپنی کوکھ میں رکھا اور تکلیف برداشت کی. ہم اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں, مگر ماں کو سجدہ نہیں کرتے. جب میں اپنی ماں کو سجدہ نہیں کرتا تو پھر دھرتی ماں کو سجدہ کرنے کا سوال کہاں سے آ گیا؟ وندے ماترم میں 12 لائنیں ہیں, ان میں سے 3 قرآن و حدیث کے خلاف ہے. ایک لائن ہے میں اس دھرتی کے آگے جھکتا ہوں, جس کی اسلام میں ممانعت ہے کیونکہ ہم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ہی جھکتے ہیں. اس میں درگا ماں اور لکشمی ماں کی بات کی گئی جن کو ہندو دیویاں سمجھتے ہیں مگر ہم مسلمان نہیں مانتے. تو اگر ہم یہ لائنیں بھی کہہ دیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ان پر یقین کر لیا. یہ اسلام کی تعلیمات کے متصادم ہے. میں اپنے خالق کے خلاف بغاوت نہیں کر سکتا. میں ملک سے محبت کرتا ہوں مگر دھرتی ماں کے لیے خدا کے خلاف نہیں جا سکتا. اور یہ وندے ماترم بانکم چڑرجی نے لکھا تھا. یہ ایک سیاسی چال تھی اور آج ہندو اس پر ایک محاذ کھول کر بیٹھے ہیں مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ اس کو لکھا کس نے اور کب لکھا تھا, کس لیے لکھا تھا. یہ سیاست کے لیے تھا اور آج بھی اسی پر سیاست ہو رہی ہے مگر سیاست کرنے والے نہیں جانتے یہ ان کے اپنے ویدوں کے خلاف جا رہا ہے. مگر ایک مسلمان وندے ماترم کے ترجمے پر ہی غور کر لے تو اسے پتہ چل جائے گا کہ اسلام کے اصل عقیدہ توحید ہی کو گرا دیتا ہے. اس کا ترجمہ ہے تیری عبادت کرتا ہوں اے میرے اچھے پانی, اچھے پھل, ہواؤں اور شاداب کھیتوں والی میری ماں. یہ لائن اسلام کے خلاف ہے کیونکہ عبادت تو صرف اللہ تعالیٰ کی جاتی ہے. پھر ترجمہ ہے 30 کروڑ لوگوں کی پرجوش آوازیں, 60 کروڑ بازو میں سمٹنے والی تلواریں. کیا اتنی طاقت کے بعد بھی تو کمزور ہے میری ماں؟ تو ہی میرے بازو کی قوت ہے. میں تیرے قدم چومتا ہوں. تو ہی میرا مذہب ہے, تو ہی میرا باطن ہے, تو ہی میرا مقصد ہے. یہ لائنیں بھی اسلام کے خلاف جاتی ہیں کیونکہ مذہب اسلام سے کوئی زمین کا ٹکڑا نہیں ہے. ایک اور لائن کا ترجمہ ہے کہ تیری ہی محبوب مورتی مندر میں ہے, تو ہی درگا ہے. اب مندر میں مورتی کی بات ہے تو اسلام میں تو بتوں کا وجود ہی نہیں, نہ ہی بت پرستی کی اجازت. تو کیسے یہ اسلام کے مخالف نہ ہوئی؟ And this song was written by whom? It was written by Bankim Chakrabarty. For what? It was a political move. And now a few years back, they want to create a century and they don't even know the date when it is written down. It is more for political motives that the Indian politicians want to make a thing. But these Hindu Indian politicians don't know that they are going against their own Veda by making a political issue. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ گیت کے الفاظ سے واضح ہے کہ ایک مذہبی گیت تو ہو سکتا ہے, قومی گیت نہیں ہو سکتا. مسلمان اپنے ملک کو عزیز سمجھتا ہے لیکن اس کی پوجا ہرگز نہیں کر سکتا. اس گیت میں ملک کی مٹی کے لیے 11 ایسی خصوصیات ثابت کی گئیں جو اسلامی نظریے سے اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے ثابت نہیں کی جا سکتی. اس میں دھرتی ماں کو سکھ دینے والی کہا گیا, دوسرے نمبر پر اس کو برکت دینے والی کہا گیا, تیسری ہے میرے بازو کی طاقت تو ہے, چوتھی ہے میرا علم تو ہے, پانچویں ہے میرا غیب تو ہے, چھٹی ہے میرا مقصد تو ہے, ساتویں ہے جسم کے اندر جان تو ہے, آٹھویں ہے دلوں کے اندر تیری حقیقت ہے, نویں ہے بڑی طاقت والی ہے, 10ویں ہے تو قائم و دائم ہے, 11ویں ہے کہ تو مقدس ہے. تو سوچے یہ خصوصیات تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے, باقی ساری تخلیقات تو اس کی محتاج ہیں. کیا ایک مسلمان اسے پڑھ سکتا ہے؟ اس گیت میں بار بار وطن کی مٹی کا غلام ہونے کو قبول کیا گیا جبکہ ایک مسلمان صرف اللہ کا غلام ہو سکتا ہے. اس گیت میں مندروں کی ہر مورتی کو مقدس کہا گیا. خلاصہ یہ ہے کہ یہ گیت اسلامی عقائد کے خلاف ہے, اس سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے اور ہندوؤں کو بھی اسے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. وندے ماترم کو بنیاد بنا کر مسلمانوں کے ملک سے محبت پر شک کرنا بالکل
बिल्कुल गलत है। तारीख उठाकर देख लें किस तरह मुसलमानों ने अपने मुल्क की आजादी के लिए अपनी जानें कुर्बान की। मुल्क से मोहब्बत करने की तालीम हमें खुद इस्लाम देता है, क्योंकि मुल्क से मोहब्बत फितरी होता है और इस्लाम कुदरती दीन है, इसलिए इस्लाम ने इस पर पाबंदी नहीं लगाई। अल्लाह की इबादत में इसका किसी को शरीक ठहराना सिर्फ इस्लाम में हराम नहीं बल्कि हिंदू मजहब में भी हराम है। हिंदुओं को भी चाहिए कि वंदे मातरम न पढ़ें, क्योंकि हिंदू मजहब में भी तौहीद की तालीम है और जमीन की इबादत से रोका गया है। नाज़रीन, आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है? कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।